बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहसिन बिलाल। मैं अक्सर अपनी वीडियोस में डीप स्टेट वर्सेस डीप स्टेट का जिक्र करता हूं, लेकिन इसके अलावा भी दो हकीकतें हैं कि इस मुल्क की बुनियादों में इस्लाम रचा बसा है और जिसे किसी सूरत भी निकाला नहीं जा सकता। और जहां तक पाकिस्तान की मरकज़ी सियासत में फ़ौज के किरदार का ताल्लुक है तो उससे भी इनकार मुमकिन नहीं। मीर तकी मीर के शेर का हवाला दूंगा कि हम हुए तुम हुए कि मीर हुए, उसकी जुल्फ के सब असीर हुए। आगे ये बेअदाइयाँ कब थीं, इन दिनों तुम बहुत शरीर हुए। ये बातें मुझे क्यों याद आई हैं वो आपको बताता हूँ, लेकिन उससे पहले आप हमारा चैनल इनसाइड स्टोरी सब्सक्राइब कर लें और याद से बेल आइकॉन का बटन दबाना ना भूलिएगा। कल सदर मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ ने नवाज शरीफ से मुलाकात के बाद पार्टी की सीनियर क़यादत के साथ एक तवील नशिस्त की और उसके बाद इंतहाई अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिस प्रेस कॉन्फ्रेंस को के चर्चे मीडिया पर भी रही। लेकिन कुछ बातें उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐसी हुई जिसे नज़रअंदाज कर दिया गया। हमारी नज़र में वो बातें इंतहाई अहमियत की हामिल थी और डिस्कशन का मौजू होनी चाहिए थी, लेकिन पता नहीं क्यों उस पर बहस क्यों नहीं की गई। 22 अक्टूबर को रात को मुझे पता चला कि नैब में मियाँ नवाज शरीफ की सूरत हाल बड़ी ख़राब है। डॉक्टर अदनान ने मुझे फ़ोन किया कि उनके प्लेटलेट जो हैं वो 16,000 पे आ गए हैं, 15,000 पे। मुझे जब ये पता चला तो मैंने फिर नैब से पता करवाने की कोशिश की। फिर कुछ ऐसे खुदा का खौफ रखने वाले लोग, उन्होंने मदद की। मैं रात को नैब पहुंचा और वहाँ से फिर नैब से लेकर मियाँ नवाज शरीफ को अस्पताल आए। तो अमली जो मैदान में जो इक़दामात थे वो ना होने के बराबर थे। और मैं वो अदले जहांगीर की जो उनका जो थी वो क्या उसको कहते हैं जंजीर, उसको मैं हिलाता रहा, दिन रात हिलाता रहा। और जिन लोगों ने इस मामले में, चाहे वो डॉक्टर्स हैं, चाहे वो अदलिया है, जजेस हैं, वकला हैं और खौफ खुदा रखने वाले लोग, जिन्होंने भी इस काम में, इस कार खैर में हिस्सा डाला, उनको अल्लाह मियां अजर अजीम अता फरमाए और इस दुनिया और अगली दुनिया में भी उनको दर्जात। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान शहबाज शरीफ ने पहली बार अपने खैर ख्वाहों का जिक्र किया कि किस तरह उनके खैर ख्वाहों की मुदाखलत के बाद वो नैब के दफ्तर में गए और नवाज शरीफ को नैब के दफ्तर से लेकर वो सक्सेस हॉस्पिटल में इलाज के लिए लाए। तो जब हमने सवाल किया उनका रिएक्शन क्या था वो भी ज़रा सुनिए। पहली बार बरमला किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपने अपने गुमनाम दोस्तों का जिक्र किया 2-3 मरतबा। मैंने बुखला का जिक्र किया है। देखिए आप नहीं, मैंने गुमनाम लफ्ज़ इस्तेमाल ही नहीं किया। डोंट पुट वर्ड्स इन माई माउथ। मैंने बुखला की बात की, जजेस की बात की है, खैर खाओं की बात की, डॉक्टर्स की बात की। गुमनाम की मैंने बात नहीं की। आपने अब ये थैंक यू। ये आज मसलत की सियासत की बात नहीं है, आज इंसानी इशू। मैं अल्लाह ताला का हुक्म है, जो इंसानों का एहसान नहीं मानता वो मेरा एहसान भी नहीं मानता। समझ गया आप? काइंडली इसको ज़रा पल्ले बांध रखें। खैर खाहों का जिक्र किया था आपने, वो खैर खाहों के किरदार पर रोशनी डाल दीजिए। वकला हैं, जजेस हैं, उन्होंने मेहरबानी की, इंसाफ किया। डॉक्टर्स क्या वो खैर खां नहीं है जिन्होंने दिन रात जान लड़ाई? ये दानिश सर, आप भी खैर खां हैं। आपने टीवी पे अच्छी कलमात नहीं किए, आपने एंकर्स ने खूबसूरत बातें नहीं की, आपने मियाँ नवाज शरीफ की सेहत के लिए दफा नहीं किया। आप सब बैठे हैं फ्रंट लाइनों पे। इन खैर खाओं की बात कर रहा हूँ। जी आपने ये वीडियो पूरी देखी। असल में शहबाज शरीफ ने 2 से 3 मरतबा अपने खैर ख्वाहों का जिक्र भी किया, जजेस का जिक्र किया, डॉक्टर्स का जिक्र किया, वकला का जिक्र किया और साथ में खैर ख्वाहों को भी दुआएं दी। जब हमने उनसे ये खैर ख्वाहों के बारे में पूछा तो आपने देखा कि मैंने सवाल किया तो उन्होंने कहा मैंने ये गुमनाम दोस्तों का जिक्र नहीं किया, खैर ख्वाहों का किया। लेकिन बात एक ही थी, खैर मैंने वो गुमनाम का लफ्ज़ जो है वो वापस ले लिया। इसके बाद मरूफ सहाफ़ी हैं हबीब अकरम, उन्होंने भी ये सवाल किया तो शहबाज शरीफ का रिएक्शन उस पर भी काफ़ी ज़्यादा जज्बाती था कि ये खैर ख्वाहों का बार बार मीडिया वाले सवाल क्यों कर रहे हैं। तो इससे ये बात साबित होती है कि पस पर्दा उनके राब्ते हैं, उनके कुछ खैर ख्वाह हैं,
کہ جو چاہتے ہیں کہ اس سارے جمیلے سے نکالا جائے اور اگر کوئی ڈیل بھی کرنا پڑتی ہے تو وہ ڈیل بھی ہو جائے. یعنی کچھ نہ کچھ رابطے ہیں اور اس زلف کے کسی نہ کسی طرح شہباز شریف اسیر ہیں. یہ تو تھی صدر مسلم لیگ نون شہباز شریف کے حوالے سے بات. اس پر میں آگے چل کر وائنڈ اپ کروں گا، لیکن ڈاکٹر فاروق ستار جن کا تعلق MKM سے رہا ہے اور پاکستان کی سیاست میں کافی زیادہ متحرک ہیں، ان کے پاس بھی بڑی معلومات ہوتی ہے، لیکن کچھ گلے شکوے آج علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ لاہور کے باہر انہوں نے شاعرانہ انداز میں کیے. وہ کیا گلے شکوے تھے اور آج انہوں نے کیا بات کی وہ بھی آپ کو بعد میں بتاتے ہیں. پہلے شاعرانہ انداز میں ان کے یہ گلے شکوے کے نام سے پردہ اٹھتا ہے اور آنکھ کوئی اور لڑاتا ہے. یہ کہتے رہ گئے کہ ہم ہی ان کو بام پر لائے اور ہم ہی محروم رہے. پردہ ہمارے نام سے اٹھا اور آنکھ لڑائی غیروں نے، تو اور اب پردہ بھی ان کے نام سے اٹھے گا اور آنکھ بھی یہی لڑائیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے. فاروق ستار کا شاعرانہ انداز میں آپ نے گلا سن لیا. انہوں نے ایک انتہائی اہم آج بات کی ہے کہ مولانا نے اسلام آباد میں دھرنا تو ختم کر دیا، لیکن عمران خان اور حکومت کے سر سے ابھی بلا نہیں ٹلی. اب فاروق ستار یہ بات کہہ رہے ہیں تو کچھ نہ کچھ تو اس کے پیچھے محرکات ہوں گے، کیونکہ ان کا تعلق بھی تو اسی زلف سے رہا ہے یا اب بھی ہے. دوسری انتہائی اہم بات جو کل ہوئی وہ مولانا فضل الرحمان کی ملاقات تھی. چودھری برادران تھے اور چودھری شجاعت حسین کا جو بیان تھا وہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے یہ پورے پولیٹیکل سینیریو میں، اور جو آگے نقشہ بننے جا رہا ہے اس تناظر میں بھی اسے دیکھنے کی ضرورت ہے. چودھری شجاعت حسین نے اس میں یہ کہا کہ جس طرح کے حالات جا رہے ہیں، آگے 2 سے 3 ماہ لے لیں یا اس کے بعد 6 ماہ لے لیں کوئی وزیر اعظم آتا ہے تو وہ وزارت عظمیٰ کی ذمہ داری قبول نہیں کرے گا. لہٰذا سب کی شراکت پر مشتمل انصاف پر مبنی نظام. اب سب کی شراکت سے ان کی کیا مراد ہے؟ وہی کہ جو ڈیپ اسٹیٹ کے بہت زیادہ قریب ہیں ان پر مشتمل شاید آگے کوئی نظام بننے جا رہا ہے، اور وہ بار بار عمران خان کے اتحادی ہونے کے ناطے انہیں تنبیہ بھی کر رہے ہیں. اور پہلے بھی ہم نے ذکر کیا کہ یہ چودھری شجاعت حسین جو بار بار کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم کے پاس یہ ثوابدیدی اختیار ہوتا ہے کہ کسی بھی ہنگامی صورتحال میں وہ اپنا ایگزیکٹو آرڈر استعمال کر سکتے ہیں اور کسی بھی عدالت میں وہ چیلنج بھی نہیں ہو سکتا. اور نواز شریف کے معاملے میں عمران خان کو چاہیے کہ اپنا ایگزیکٹو آرڈر استعمال کریں اور انہیں علاج کے لیے باہر جانے دیں. اور یہ جو ان کے مشیران اور وزراء انہیں پل پلی میں دھکیل رہے ہیں، انہیں دھکے پہ دھکا دے رہے ہیں، اس چیز سے بچیں کیونکہ حالات اس طرح نہیں جس طرح بتائے جا رہے ہیں. اب بات ہے شہباز شریف کی، ڈاکٹر فاروق ستار کی اور ڈیپ اسٹیٹ کے جو اہم کھلاڑی ہیں چودھری برادران ان کی. تو یہ اسی زلف کے اسیر ہیں. جب وہ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں اور اپنے خیر خواہوں کا ذکر کر رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آنے والے دنوں میں کوئی بہت بڑی تبدیلی آنے والی ہے، اور جس کی ڈسکشن اس لیے نہیں کی جا رہی کیونکہ منصوبہ ساز ابھی چاہتے ہیں کہ مزید تمام اسٹیک ہولڈرز جو اپنے آپ کو ریاست پاکستان کا گاڈ فادر سیاسی طور پر تصور کرتے ہیں مزید گندے ہوں. تو اس کے بعد جو پلان سی ہے اسٹیبلشمنٹ کا اسے لاگو کیا جائے. اس میں ٹیکنوکریٹ پر مشتمل 2 سال کی ایک حکومت قائم کی جا سکتی ہے یا پھر صدارتی نظام لایا جا سکتا ہے. اس طرح کی باتیں اب آنے والے دنوں میں آپ کو سننے کو ملے گی. اور شہباز شریف نے اپنے خیر خواہوں کا ذکر کر دیا ہے جس سے اس بات کی تو تصدیق ہوتی ہے کہ ان کے رابطے ہیں. دوسرا چودھری برادران، ہم نے پہلے بھی کہا کہ چودھری برادران تب تک مذاکراتی کمیٹی کا حصہ نہیں بنیں گے جب تک انہیں اشارہ نہیں ہوگا. جب انہیں اشارہ ہوا تو وہ مذاکراتی ٹیم کا حصہ بنے اور وہ اپنے معاملات لے کر آگے چلے. یہی وجہ ہے کہ چودھری شجاعت حسین نے بار بار مولانا فضل الرحمان سے ملاقاتیں کی اور مولانا فضل الرحمان نے اپنا دھرنا ختم کیا اور پلان بی کا اعلان کیا. تو آنے والے سیٹم میں شاید ان سب کو کچھ نہ کچھ حصہ مل جائے. تو میں اپنی بات مرزا اسد اللہ غالب کے اس شعر پر ختم کروں گا کہ بے خودی بے سبب نہیں غالب، کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے. خدا حافظ.